अस्सलाम वालेकुम, हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि आप सब ठीक होंगे, खुशबाश होंगे, मज़े से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। और सुबह उठते सार ही मैंने ये जो नाश्ता किया है ना, चाय के साथ मिठाई खाई है ना, तो यकीन कीजिए इससे तो मैं इतनी क्या कहते हैं ना, खुश हो गई थी, बाग-बाग हो गई थी। मुझे इतना अच्छा लग रहा था सुबह उठते ही मिठाई खाना और चाय पीना। रात से मेरे दिल में आ रहा था कि मैंने ना सुबह नाश्ता जो करना है ना, वो चाय के साथ करना है और मिठाई खाना है। मुझे मीठा इतना पसंद है। सीरियसली मेरे घर में अगर मीठा ना बने ना, तो मैं यूँ लगता है जैसे कमली हो जाती हूँ। हाँ, वैसे वज़न मैं कम कर रही हूँ, ये आप लोग मुझे मैसेज करेंगी, मेरी बहनें इंस्टाग्राम पे, बाजी आज आपने फिर ये बना लिया, आप फिर बाहर खाना खाने चली गई, वैसे तो आपने वज़न कम करना था। तो मेरी प्यारी बहनों, शहज़ादियों, सब कुछ साथ-साथ ही चलता है ना, अब बंदा ज़िप तो नहीं लगा सकता, सारा कुछ ही खाना पड़ता है। लेकिन देख लिया मैंने हाफ़ गुलाब जामुन खाया है। उसके बाद मैंने क्या किया, जल्दी से बना लिया जी आलू गोभी, मेरी फ़ेवरेट। मुझे सब्ज़ियाँ भी बहुत पसंद हैं। मुझे दालें, सब्ज़ियाँ, मीठा इतना पसंद है। और यूके में ना सीरियसली बड़ा ही मसला है। जब मैं नई-नई आई थी ना, तो मुझे तो इतना मसला लगता था, अब भी लगता है, लेकिन थोड़ी-सी आदी हो गई हूँ। यहाँ पे एक तो सब्ज़ियाँ मिलती बहुत कम है, फ्रेश जो होती हैं। और अगर फ्रेश सब्ज़ियाँ मिलती हैं ना, जब आप लेने जाते हैं ना स्टोर पे, तो यकीन कीजिए सब्ज़ियों की कीमत देख के ना, आप यही सोचते हैं कि बेहतर तो यही है कि आप मीट ले लें। मीट और चिकन जो है ना, वो आपको सस्ता पड़ेगा बनिस्बत इन सब्ज़ियों के। ये सब्ज़ियाँ बहुत महँगी हैं, लेकिन फिर भी मुझे बड़ी पसंद है। मैंने बस जल्दी से आलू गोभी बनाई, ऊपर जो है ना सूखी मेथी डाली है, धनिया डाला है, और इतना मज़े का जो है ना गरम मसाला और थोड़ा-सा बटर, घी भी देसी डाल दिया है। वैसे जब गरम करके खाएँगे तब फिर से ऐड कर लेंगे, लेकिन मैंने इसीलिए घी इसमें कम डाला है। जब गरम करेंगे तो इसमें बटर वगैरह ऐड करके खाएँगे। सूखे सालन के साथ, भुने हुए सालन के साथ बटर का जो तड़का है ना, हाय हाय हाय! सीरियसली इसका एक अलग ही मज़ा है। और अगर ये सर्दियों में हो या इसके साथ मॉर्निंग में आप पराठा बना के खाएँ, आय हाय हाय! वाह जी वाह! फिर तो स्वाद जो है ना, वो दोबाला हो जाता है। पता नहीं क्यों हमारे जो अपने एशियन खाने हैं ना, जो हमारे देसी फूड है ना, उनकी तो बात ही अलग है। और यहाँ पे आपकी बहन गोभी-गोभी लेके ना थोड़ी-सी ट्राई कर रही थी, बस ऐवें ही आदतन, बचपन से मेरी आदत है। मेरी अम्मी जी को अल्लाह जन्नत नसीब फरमाए, वो कहती होती थी कि जब सालन अभी सब्ज़ी कटनी शुरू होती है ना, मैं कच्ची सब्ज़ियाँ भी बहुत खाती हूँ। एक ये भी एक राज़ है कि मेरा वज़न जल्दी कम हो जाता है। मैं रॉ वेजिटेबल्स बड़े शौक से खाती हूँ और सारी खा लेती हूँ। इवन के कच्चे आलू भी मैं खा लेती हूँ, मुझे इतने पसंद हैं। तो ख़ैर मेरी अम्मी कहती होती थी कि जब ना ये शुरू होती है ना सब्ज़ी काटना, तब मेरी बेटी ना सब्ज़ी खाना शुरू करती है और तब तक खाती रहती है जब तक ख़त्म नहीं होती। और जब सालन बन जाता होता था ना, तो मेरे घर में वो फर्स्ट बंदा सबसे पहले मैं होती थी जो सालन निकाल के ना, तो स्पून के साथ खाती थी। रोटी भले साथ हो ना हो, लेकिन जो सालन है ना, वो मुझे इतना पसंद होता था ना कि मैं मज़े से आराम से स्पून के साथ खा लेती थी। और कभी-कभी तो ऐसा होता है कि समटाइम दाल बनी होती थी ना, तो मैं दाल इतनी खा लेती होती थी ना स्पून के साथ, जिस फ्राइंग पैन में मेरी अम्मी जी तड़का लगाती होती थी ना, उसी फ्राइंग पैन में डाल-डाल के ना, तो दाल इतनी ज़्यादा खा लेती होती थी ना कि मुझे डाँट पड़ जाती होती थी। मेरी अम्मी कहती थी, देखना अभी से तुमने कहना मेरे पेट में दर्द हो रहा है, अभी तुम्हें कुछ हो जाना है। लेकिन ख़ैर मैं वो प्यार, अम्मी की डाँट होती थी बड़ी मज़े की, लेकिन मैं ना खा लेती होती थी, मुझे इतनी पसंद होती थी। ख़ैर जनाब, वहाँ पे मैंने सब्ज़ी बना ली है, घर का काम ख़त्म हो गया। आपको पता है मैं घर से निकलने से पहले खाना ज़रूर बना कर जाती हूँ। बस एक सालन बन गया था, बाकी अब जब आएँगे देखी जाएगी बच्चे क्या खाना चाहेंगे या हस्बैंड ने क्या खाना होगा। आज ना मेरे हस्बैंड की है छुट्टी, हस्बैंड मेरे घर पे थे, और हमने सोचा क्यों ना थोड़ा-सा टाइम जो है ना साथ स्पेंड किया जाए, क्योंकि फिर बच्चों को होने वाली हैं छुट्टियाँ, तो बच्चे घर पे हों तो फिर ज़रा भी टाइम नहीं मिलता कि हस्बैंड वाइफ थोड़ा-सा बाहर निकलें। जब भी बाहर निकलते हैं ना, तो बस बच्चों के स्यापे ही नहीं ख़त्म होते। यकीन कीजिए कभी किसी स्टोर पे जाएँगे तो चीज़ लेने पे लड़ाई हो जाएगी, कोई टॉय चाहिए होगा, कभी किसी को सेम एक जैसी चीज़ चाहिए होगी। तो बस यही ख़त्म नहीं होता बच्चों के साथ। और वैसे भी जब बच्चे साथ हो ना, तो हम मोस्टली कोशिश करते हैं कि बच्चों को जो इंडोर एक्टिविटीज़ है वहाँ लेके जाएँ या पार्क्स वग़ैरह में लेके जाएँ। शॉपिंग मॉल्स में हम कम ही लेके जाते हैं, क्योंकि बच्चे इरिटेट बहुत करते हैं वहाँ पे जाके। तो ख़ैर आज हमने डिसाइड कर लिया, और फिर आपको पता है जब हम डिसाइड कर लेती हैं ख़वातीन कहीं जाने के लिए, तो साथ में कोई ना कोई काम तो रख ही लेते हैं। तो ख़ैर मेरे हस्बैंड ने लेनी थी अपने लिए कुछ चीज़ें, और मैंने मेरे बच्चों के स्कूल जब एंड होते हैं, तो यहाँ पे सारे जो स्टूडेंट्स हैं ना, वो अपने टीचर्स को गिफ्ट्स देते हैं। कोई भी आप चॉकलेट दे सकते हैं, फ्लावर्स, या कोई भी एनीथिंग जो भी आपका दिल करे। तो मैं हर साल फूल वगैरह या चॉकलेट्स ही भेज देती थी। तो इस दफ़ा मैंने सोचा कुछ डिफरेंट लेते हैं टीचर्स के लिए, चलो जो उनके काम भी आ जाए। चॉकलेट्स तो बच्चे ही खा जाएँगे, चलें टीचर यूज़ करेगी, रखेगी, तो याद करेंगी ना, उनको अच्छा लगेगा।
تو پھر میں نے سوچا میں بھی اپنے ہسبینڈ کے ساتھ نا چلی جاتی ہوں، اور ویسے بھی اسی طرح بہانے ہم تھوڑا سا ٹائم اکٹھے اسپینڈ کر لیں گے، کافی وغیرہ پئیں گے۔ اور یہ گھر سے تو ہم بڑا اچھا پلان بنا کے نکلے تھے، اور کافی کا کیا سین ہوا وہ میں آپ کو اینڈ پہ جا کے بتاؤں گی۔ تو ایک یہ جو نمبر 3 ہے یہ ہمارے ساتھ ساتھ ہے، اور یہ اتنی بیمار ہو گئی تھی نا، یہ جب ہم ٹریفر سینٹر کا چکر لگا کے ہیں وہاں پہ بھاگ بھاگ کے ہم لوگ پرام نہیں لے کے گئے، اور وہاں پہ یہ اتنی بھاگی کہ 3 دن یہ گھر آ کے نا بیمار رہی ہے۔ خیر، کوئی بھی کام جو ہے نا زندگی میں آسان نہیں ہوتا، ہمیں خود سے ٹائم نکالنا پڑتا ہے، ہمیں خود ایفرٹ کرنی پڑتی ہے۔ اسی طرح سے یہ جو رشتہ ہے میاں بیوی کا، میں کہتی ہوں اس کو بچانے کے لیے، اس میں زیادہ خوبصورتی پیدا کرنے کے لیے بھی ہمیں بڑی ایفرٹ کرنی پڑتی ہے۔ ایفرٹ کے بغیر تو کوئی کام بھی نہیں ہوتا۔ یہاں پہ میں ایک اور بات کرنا چاہوں گی، بلیو می مجھے بہت سے ڈی ایمز آتے ہیں، بلکہ جو میری کچھ ویڈیوز بھی ہیں اگر ان کے نیچے آپ دیکھیں تو کمنٹس بھی ہیں کہ ہمیں یو کے بلا لیں، ہمیں اسپانسر کر دیں، ہم یو کے کیسے آ سکتی ہیں، آپ ہمارے لیے کچھ کر سکتی ہیں وہاں پہ بیٹھ کے، آپ ہمیں بلا لیں یا ہماری شادی وہاں پہ کروا دیں۔ ایون کہ مجھے ڈی ایمز بھی آتے ہیں، تو میں یہ سوچ رہی تھی کہ آپ بہت سے لوگ مجھے لگتا ہے جن کو لگتا ہے کہ جو باہر چلے جاتے ہیں شاید ان کی زندگی بہت آسان ہے، یا مجھے کہتے ہیں کہ آپ بھی تو آ گئی ہیں، آپ لوگوں کو کیوں کہتی ہیں کہ باہر آنا مشکل ہے۔ تو جناب اگر میں صرف اور صرف اپنی بات کروں تو میں یو کے کیسے آئی تھی، ویسے تو میں نے اس پہ سیپریٹ ایک ویڈیو بنائی ہوئی ہے، لیکن پھر بھی میں بتاؤں، ایک دفعہ پھر بتا دیتی ہوں کہ اگر میں یو کے آئی تھی تو اس کے پیچھے 20 ایئرز جو ہیں وہ میرے ہسبینڈ کی محنت تھی۔ انہوں نے 20 ایئرز اس کنٹری میں اسپینڈ کیے، تو پھر وہ اس قابل ہوئے کہ وہ اپنی مسز کو یہاں بلا سکیں، اور اب ان کی بیٹیاں اس وجہ سے یہاں پہ رہ رہی ہیں۔ اب میں کہتی ہوں جس کی سٹوری آپ دیکھیں نا، ہر کوئی جو ہے نا ان کے پیچھے ایک بڑی سٹرگل ہے، ہر ایک کی اپنی ایک کہانی ہے جو کہ بہت زیادہ جو ہے نا وہ مشکلات سے بھری پڑی ہے۔ بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو ایزیلی آ جاتے ہیں۔ اگر فرض کریں میں ایزیلی آ گئی ہوں تو اس کے پیچھے بھی میرے ہسبینڈ کی سٹوری ہے، جو کبھی میں انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی۔ تو کوئی بھی کام آسان نہیں ہے۔ اگر آپ اسٹوڈنٹ ویزے پہ آنا چاہتے ہیں تو پلیز آپ گوگل کریں، آپ یونیورسٹیز کو سرچ کریں، آپ دیکھیں، محنت کریں، یہ خود سے کرنی پڑتی ہے۔ کوئی بھی انسان ایسے نہیں ہو سکتا۔ ٹھیک ہے کچھ لوگ ہوتے ہیں جو لکیلی ہوتے ہیں، جو کسی طریقے سے آ جاتے ہیں، لیکن مجھے لگتا ہے اب تو وہ بھی نا زمانہ چلا گیا ہے۔ ہم نے دیکھا ہی ہے کہ وہ بورڈ پہ جو لوگ جا رہے تھے، ہم نے وہ خبر سنی ہے، ٹی وی میں ابھی تک چل رہی ہے۔ تو مجھے لگتا ہے کہ وہ زمانہ بھی چلا گیا جب 2 نمبرز کام ہوتے تھے اور لوگ آسانی سے آ جاتے ہیں۔ اب میں یہی کہوں گی کہ اگر آپ اسٹوڈنٹس ہیں تو خود سٹرگل کریں اور خود کوشش کریں، باہر آنا ہے تو کسی دوسرے کو نہ کہیں۔ اور دیکھیں میں کیسے کسی کو جو ہے وہ کر سکتی ہوں، اسپانسر کیسے کر سکتی ہوں، میں یہاں کسی کو کیسے بلا سکتی ہوں، میں ایک ہاؤس وائف ہوں۔ ہر ایک کی ایک مختلف کہانی ہے جس کے پیچھے بہت کچھ ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ اگر میں ہوں یا اور بہت سے لوگ ہیں جو یوٹیوب پہ یہ سارا کچھ دکھا رہے ہیں، تو یقین کیجئے یہ کیپچر کرنے میں، یہ بنانے میں، یہ صرف ایک تھوڑے سے کلپس ہوتے ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کیے جاتے ہیں۔ باقی روٹین، باقی لائف جو ہے وہ ہماری بھی ایسی ہی ہے۔ اگر میں آپ کو یہ جگہ دکھا رہی ہوں، یہاں پہ آپ یہ مناظر دیکھ رہے ہیں، تو اس کے پیچھے میں کتنی بھاگ دوڑ کر کے اپنا گھر جلدی جلدی صاف کر کے، کوکنگ کر کے، بھاگ دوڑ کر کے یہاں پہ آئی ہوں کہ چلے ہم کچھ ٹائم سپینڈ کریں۔ بالکل اسی طرح اگر آپ آنا چاہتے ہیں تو آپ خود محنت کریں۔ یہاں پہ جناب میں پہنچ گئی ہوں کوسٹا پہ، تو بس دل کر رہا تھا کافی پینے کو، لیکن آپ کی بہن سے کیا ہوا، آپ کی بہن نے رانگ آرڈر کر لیا اسمال کافی کا، اور بس وہ اتنا خاص پینے کا مزہ نہیں آیا، بس ہم بور ہو گئی واپس آ گئے تھے۔ تو بس جناب میری چھوٹی سی ایک بات تھی، آئی ہوپ کہ آپ کو اچھے سے سمجھ میں آ گئی ہوگی، اور اگر کسی کو نہیں سمجھ آئی تو پلیز یہ جان لیں کہ زندگی میں کوئی بھی کام آسان نہیں ہوتا، اور جو بھی لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر کوئی کہے گا تو دوسرا اس کو فٹ سے اسپانسر کرے گا اور وہ آنکھ چپکتے وہاں پہنچ جائے گا اور زندگی بڑی وہاں پہ رنگین ہو جائے گی، تو ایسا کچھ نہیں ہونے والا۔ یہاں کی زندگی میں بھی بڑے مسائل ہیں، بڑے ہی پرابلم ہیں۔ جو دیکھنے میں رنگین لگتا ہے نا، وہ ویسے ہوتا نہیں ہے۔ یہ تو آپ جان لیں کہ یہاں بھی بہت سے مسائل ہیں، بلکہ ہر زندگی ہر جگہ پہ، جیسے پاکستان ہے یا دوسری کوئی کنٹری ہے، وہاں پہ بہت سے پرابلمس ہوتے ہیں، تو ایسے یہاں پہ بھی ہیں۔ دوسرے کو یہ کہنا کہ آپ کے تو بڑے مزے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ یہ مزے لینے کے لیے یا یہاں تک پہنچنے کے لیے آپ جانیں، دیکھیں کسی نے کتنی سٹرگل کی ہے، اس کی لائف میں کیا کچھ بیتا ہے، پھر وہ یہاں تک پہنچا ہے۔ اور جو لوگ یہاں آنا چاہتے ہیں وہ ضرور آئیں، میں کسی کو منع نہیں کر رہی۔ آئی ہوپ کہ آپ کو میری بات اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔